साहिवाल दे शहजादे ना देंदे ऐ दगा नहीं गल तो ऐ फिरदे है नाच वफा अपने शहर उत्तों वार देने जा साहिवाल वाले किसे तो नहीं डरदे पाकिस्तान दीवा धांदे ने शान साहिवाल वाले सीधी गल कर दे। जो मुसलमानों के घर पैदा हुआ, इस्लामी माहौल में रहता, उससे कोई चीज पोशीदा नहीं है। उसे पूछ लो, वो बताएगा बकरी हलाल है, वो बताएगा मुर्गी हलाल है, वो बताएगा फलां चीज हलाल है, और ये भी कहेगा ये चीज हराम है, ये हराम है, ये हराम है। ये बच्चे को भी पता है। तो फरमा इन्नल हलाला बय्यनुन व इन्नल हरामा, हलाल भी वाज़े और हराम भी वाज़े, और उसके दरमियान कुछ शुबे वाली चीजें। कुछ चीजें वाज़े हैं कि ये हलाल है, कुछ चीजें वाज़े हैं कि ये, दरमियान में कुछ चीजें हैं कि जिसमें कोई शुबा है। ज्यादा लोग नहीं जानते उन्हें, उलमा ही जानते हैं। किसी ने कहा कि यार ये पता नहीं हलाल है, किसी ने कहा पता नहीं हराम है। अब सुनो, ज़ाब्ता मेरे हुजूर ने बयान किया। जिसने अपने आप को शुबे वाली चीजों से बचा लिया, जो शुबे वाली चीजों से बच गया, उसने अपना दीन भी बचा लिया, अपनी इज्जत भी बचा ली। आपको ये यकीन है कि ये खाना जो पका है बिल्कुल ठीक है, सेहत अफजा है, तो आप उसको रग़बत से ले लेते हैं। और एक खाने का पता है कि ये इंतहाई खराब है और मुज़र सेहत है, तो आप उसको बिल्कुल हाथ नहीं लगाते। और एक के बारे में आपको शक है, पता नहीं सही है कि पता नहीं खराब है, तो कभी भी अपनी सेहत का ख्याल रखने वाला उस मशकूक खाने को नहीं खाएगा। इसलिए दीन के मामले में भी ऐसे करो कि जिसके बारे में तुम्हें शक हो उसको छोड़ दो, और उसको इख्तियार करो जिसके बारे में शक ना हो। और फिर इरशाद फरमाया, जो शुबे वाली चीजों में पड़ गया वो हराम में पड़ गया। जिस तरह कोई शख्स किसी चरागाह के गिर्द अपने जानवर चराता है, सरसब्ज चरागाह है, और वो उसके आस पास अपने जानवर रखता है, तो कभी तो कोई बकरी, कभी तो कोई भेड़, कभी तो कोई जानवर अचानक जाके उस दूसरे की चरागाह के अंदर मुंह मार लेगी। तो फिर जरूरत ही क्या है उसके करीब जाने की। तो कहा जो हराम के करीब जाएगा एक दिन हराम में मुब्तला हो जाएगा। हर बादशाह की कोई चरागाह होती है, उसने एक मखसूस चरागाह रखी होती है, उसमें उसके जानवर चरते हैं, और किसी का जानवर उसमें वो आने नहीं देता। बादशाह की गैरत होती है, उसने बाड़ लगाई होती है। लेकिन अगर कुछ चरागाह को अबूर कर ले तो वो बादशाह जो है वो गैरत की वजह से उस जानवर को फिर छोड़ता नहीं है कि ये मेरी चरागाह में आया क्यों। तो फरमाया अल्लाह की चरागाह खास उसकी हराम करता चीजें, वो गवारा नहीं करता कि कोई हराम में मुब्तला हो। ये सारी कहानी बयान की हुजूर ने। फिर उसके बाद हुजूर ने इसको मजीद खुलासे के तौर पे मुख्तसरन बयान फरमाया। मेरे जानो दिल हुजूर पे कुर्बान, कायनात में ऐसा फसी नहीं हुआ कोई जैसे मेरे हुजूर फसी हैं। ये नहीं जो हदीस नूर आपने पढ़ी, इसका एक एक हरफ वाज़े है, एक एक लफ्ज रोशनी दे रहा है, और ये मंजिल नवाज हदीस है। ये हमारी जिंदगी के अंदर हमें खैर और शर की पहचान करवाने वाली है। लेकिन उसके बाद फिर मेरे हुजूर ने इसको दूसरे पैराए में बयान किया, और कितना खूबसूरत अंदाज है, सुन लो। इंसान के जिस्म के अंदर गोश्त का एक टुकड़ा है, जब वो सही हो जाए तो पूरा जिस्म सही हो जाता है, और जब वो खराब हो जाए तो पूरा जिस्म खराब हो जाता है। अला वहियल कल्ब, गोश्त के उस टुकड़े का नाम दिल है। दिल अगर ठीक हो गया तो पूरा जिस्म, और दिल खराब हो गया तो पूरा जिस्म खराब हो गया। इसलिए वो रूमी ने कहा था, दिल बदस्त आवर के हज्जे अकबर अस्त, दिल को काबू में ले आ, ये हज्जे अकबर है। वहां तो फेरे काटे लेकिन तेरा दिल कहीं और था, तो कहा नहीं, दिल बदस्त आवर के हज्जे अकबर अस्त, अज हजारा काबा यक दिल बेहतरस्त। कहा कि 1000 काबे से एक दिल बेहतर है। क्यों? काबा बुन गाहे खलील अतहरस्त, काबा हजरत इब्राहिम की गुजरगाह है, दिल गुजरगाह जलील अकबरस्त, और दिल रब्बे जलील की गुजरगाह है। और इकबाल बोला खुद ही का नशेमन तेरे दिल में है,
خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے. اتنی بڑی کائنات چھوٹے سے دل میں کیسے آ گئی؟ اقبال نے کہا میں بات دلیل سے کر رہا ہوں. خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے تل میں ہے. اس لیے اس کا کنٹرول کر لینا، اس کا قابو میں کرنا. تو میرے حضور نے فرمایا کہ اپنے دل کو قابو میں کر لو. میں مانتا ہوں وبا کے دن ہے، میں مانتا ہوں وبا کے دن ہے، مگر یہ دن بھی خدا کے دن ہے. دلوں سے مایوسیاں نکالو، ذرا سے آگے شفا کے دن ہے. یہ پہلا موقع نہیں زمیں پر، عزیزو یہ تو دعا کے دن ہے. گزر گئی عمر غفلتوں میں، یہی تو رب سے وفا کے دن ہے. السلام علیکم. آج میں آپ کے ساتھ ایک بہت پیاری دعا شیئر کر رہی ہوں. یہ دعا بہت پیاری ہے، اسے سکون سے سنیں اور دل میں آمین کہیں، اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. ہو سکتا ہے کہ دوسرے لوگوں کی آمین سے ہماری دعا قبول ہو جائے. اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش عظیم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ. اے اللہ، ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں. ہماری گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما. ہم اپنے اگلے پچھلے، صغیرہ و کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں. اے اللہ رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما. اے اللہ، ہم گنہگار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں. تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے. ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے. اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے. اے اللہ، ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے. زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے. ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے. ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر. اے اللہ، ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا، اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے. اے اللہ، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے. اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما. اے اللہ، جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے. اے رب العزت، شیطان سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ، اسلام کے دشمنوں کو ہدایت عطا فرما. اے اللہ، حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما. اے پروردگار عالم، ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے. تو ہر چیز پر قادر ہے. اے اللہ، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عنایت فرما. ہماری دعا اپنے رحم سے، اپنے کرم سے قبول فرما. اے میرے پروردگار، اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں
ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا۔ جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں تو ان کو اپنے کرم سے معاف فرما اور ان کی بیماری اور پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد نرینہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔